सारी दुनिया में आबाद मेरे करम फरमाओं दोस्तों, अजीज़ों, शागिर्दों और फैंस को जावेद दानिश का कनेडियन आदाब। मेरी जबीन अकीदत सलाम कहती है। मई की 28 तारीख है। मौसम रिमझिम बारिश वाला है और इस माहौल में साइमा खान ने लाहौर से एक बड़ा नॉस्टैल्जिक मजमून हमें भेजा है। अब पिछले 2-4 रोज़ कबल ही मेरे ख्याल 22 मई हमारे साहब तर्ज अदीब शाहिद अहमद देहलवी साहब की बरसी थी। आप 22 मई 1906 पैदा हुए और 27 मई 1967 में उनका विसाल हुआ लाहौर में, कराची में। तो साइमा के बारे में बता दूं कि साइमा खान और महमूद अहमद ये मेरे दो बड़ी कल्बी दोस्त, करीबी दोस्त। साइमा लाहौर में हैं और महमूद भाई हमारे न्यूयॉर्क में। ये दोनों खुशबख्त शाहिद अहमद देहलवी साहब के उनकी औलादें हैं, यानी उनकी बेटी और बेटे हैं। और मैं शाहिद अहमद देहलवी साहब का बहुत बड़ा भगत, उनका फ़ैन, उनकी तहरीरों से कलम चलाना सीखा। तो ये मजमून पढ़कर मुझे माहौल भी ऐसा था, मौसम भी ऐसा कि मेरा दिल चाहा कि मैं भी अपनी तरफ से एक ट्रिब्यूट पेश कर दूं। मजमून जो है मेरे ख्याल में बशीर उनवान साहिब ने इसे शेयर किया है, जिसे साइमा ने मुझे भेजा। और उनकी बरसी के मौके पर राग रंग की एक रात का तस्करा, उनकी किताब उजड़े दयार से ये मजमून है। बड़ी मशहूर किताब है और मेरी हमेशा की ख्वाहिश थी कि उजड़े दयार से जस्ता जस्ता चीज़ें मैं पढ़ूं और रिकॉर्ड करूं अपने उन दोस्तों के लिए जो उर्दू नस्तालीग से वाकिफ़ नहीं हैं और उन्हें पता चले कि शाहिद अहमद देहलवी क्या थे और क्यों थे। तो सब आज एक बहाना हुआ और पता नहीं कैसे मैं ये छोटी सी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ अपने तमाम दोस्तों के लिए। शाहिद अहमद देहलवी दिल्ली की मरहूम तहजीब के अहम तरीन नुहागर थे। वो उर्दू के साहब उसलूब अदीब थे, दिल्ली की टकसाली ज़बान में लिखते थे और कारी के दिल पर अपना सिक्का जमा देते थे। उन्होंने अपनी तहरीरों में अपने ज़माने की दिल्ली को इस हुनरमंदी से महफूज किया है कि आज भी उनकी कलमी तस्वीर में उनके अहद के खद्दो खाल बआसानी नजर आ सकते हैं, देखे जा सकते हैं। तो लीजिए साहब, उजड़ा दयार किताब का नाम, राग रंग की एक रात और दीपक राग। उस्ताद बंदू खां सारंगी नवाज भी यकताए रोजगार थे। उन्होंने अपने लिए बांस की एक सारंगी बनाई थी। ये सारंगी जितनी छोटी थी उतनी ही बड़ी इसकी आवाज थी। तार और तरबें मिलाकर उस्ताद बोले, आज मैं भी आप हजरात को एक अजूबा सुनाऊंगा। सब मुतवज्जह हुए। आप लोगों ने दीपक राग का नाम तो बहुत सुना होगा, मगर किसी को गाते बजाते नहीं सुना होगा। मैं आपको आज दीपक राग सुनाऊंगा। उस्ताद चांद खां जो मौसीकी के आलिम भी थे, आलिम और उस्ताद बंदू खां के मामूजाद भाई और खलीफा भी हैं, तड़प कर बोल उठे, नहीं भाई साहब, दीपक न बजाइएगा, कुछ और बजा लीजिए। बंदू खान ने मुस्कुराकर कहा, चांद मियां डरो मत, दीपक से आग नहीं लगेगी। चांद खां साहब ने कहा कि भाई सुनते तो यही चले आए हैं कि दीपक से बुझे हुए चिराग जल उठते हैं और आग लग जाती। आग लग जाना कोई अच्छी बात थोड़ी है, इसलिए ये राग मतरूक हो चुका है। हम अगर दीपक की इस रवायत को ना भी माने तब भी ये तो मानते हैं कि दीपक मनहूस राग है, इसके गाने बजाने से जरूर कोई नुकसान पहुंच जाता है। बंदू खां साहब ने कहा, चांद खां तुम तो पंडित हो, किताबें पढ़ पढ़कर अजीब अजीब बातें सुनाते हो। दो बड़े उस्तादों में इख्तिलाफ को बढ़ते देखकर रईस ज़ादे ने कहा, आप दोनों हजरात सही फरमा रहे हैं। हमारे आमाल व अफ़ाल इस दर्जे गलत हो गए हैं कि दुआ में भी असर नहीं रहा। दरअसल दीपक शाम का एक राग है
جو چراغ جلے گایا بجایا جاتا ہے، اسی وجہ سے اس کا نام دیپک یا چراغ رکھا گیا ہے۔ دیپک سے چراغ نہیں جلتے، بلکہ چراغ جلتے ہیں تو دیپک گایا جاتا ہے۔ اب رہ گیا صاد و نحس کا معاملہ، تو بعض وہمی باتیں بھی سچ ہو جایا کرتی ہیں۔ یہ بات سب کی سمجھ میں آ گئی، مگر چاند خاں صاحب دیپک کو منحوس ہی بتاتے رہے۔ بندو خان صاحب نے کہا، اچھا سن لو، آئندہ نہیں بجائیں گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے دیپک شروع کیا۔ راگ میں کوئی غیر معمولی بات نہ تھی، سیدھا سادہ راگ تھا۔ خان صاحب نے خوب جی لگا کر بجایا، مگر جب تک بجاتے رہے خواہ مخواہ طبیعت مقدر رہی۔ شاید وہم اپنا کام کر گیا۔ انہوں نے اپنی سارنگی رکھی تھی کہ صبح کی اذانیں ہونے لگیں۔ دلوں کا تقدر دور ہوا۔ مؤذن مرحبا بر وقت بولا، تیری آواز مکے اور مدینے۔ اذانیں ختم ہوئیں تو پھر سب ہنسنے بولنے لگے۔ چائے کا آخری دور چلا اور سب کی زبان پر یہی تھا کہ ایسا جلسہ دلی میں کبھی بھی حاضرین کے ہوش میں نہیں ہوا۔ 6 بجے جب کرفیو ختم ہوا تو صحبت شب برخاست ہوئی اور سب اپنے اپنے گھروں کو سدھارے۔ دلی میں فسادات بڑھتے ہی چلے گئے۔ ستمبر کے پہلے ہفتے ہی دلی میں آگ لگنی شروع ہو گئی۔ مسلمان مارے جا رہے تھے اور ان کے گھر لٹ رہے تھے۔ کرول باغ ختم ہوا، سبزی منڈی ختم ہوئی، پہاڑ گنج ختم ہوا، آدھا شہر جل چکا تھا۔ شہر کے کئی لاکھ مسلمان پرانے قلعے اور ہمایوں کے مقبرے میں جا پڑے تھے۔ پرانی دلی میں بھیرو ناچ رہا تھا۔ ہم سب بھی جان بچا کر کسی نہ کسی طرح پاکستان پہنچ گئے۔ بندو خان صاحب بھی لاہور پہنچے اور 1 سال کے بعد کراچی آ گئے۔ انہیں کوئی جگہ رہنے کے لیے ڈھنگ کی نہیں ملی تھی۔ ہار کر لالو کھیت کے ویرانے میں پڑ رہے۔ نہایت اسرت اور تنگ دستی میں آخری عمر بسر ہوئی۔ چاند خان صاحب دلی ہی میں رہ گئے۔ اب بھی وہ وہی ہیں۔ سال ہا سال کے بعد ان سے ملاقات ہوئی۔ میں نے انہیں دلی کا وہ آخری جلسہ یاد دلایا۔ خان صاحب فقیر منش اور رقیق القلب آدمی ہیں۔ آپ دیدہ ہو گئے۔ بولے، بھائی صاحب، آپ نے دیکھ لی، دیپک کی نحوست دلی کو لوکا لگ گیا۔ ہم دلی ہی میں رہ گئے، مگر ہمارے دلوں میں فراق کی آگ لگی ہوئی ہے۔ یہ آگ آنسوؤں سے بھی نہیں بجھتی۔ ایک ایک کو آنسو ڈھونڈتی ہے، آنکھیں ڈھونڈتی ہیں اور نظریں مایوس پلٹتی ہیں۔ اور میں اکثر سوچتا ہوں، کیا واقعی 47 میں جو دلی بھسم ہو گئی تھی تو بقول چاند خان صاحب کے راگ کی آگ میں جلی تھی، یا یہ محض ایک سوء اتفاق تھا؟ دلی کی قسمت میں ہی لکھا ہے، یہ جلتی بلتی رہے۔ دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ اجڑا دیار، شاہد احمد دہلوی۔ آداب، خوش باش۔